सुनने वालों नमस्कार, आदाब। आज सनीचर अगस्त के 19 तारीख है। पेश है प्रोग्राम 7 दिन में खबरें। मिनिस्टर अल्बर्ट युबिताना ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन एंड टूरिज्म का जो है, इनको कहा गया है कि इनको अगस्त के अंत तक रहना पड़ेगा और वे कहे हैं कि जनता इस पर ज़रूर से गौर करे। वे गुजारिश करते हैं कि यूँ ही गलत बातें लोग ना फैलाए। वे प्रेसिडेंट के साथ मिलकर बात की है। रेगुलर रातवा मिनिस्टर्स का फरखादरिंग बीते हुए बुध शुरुआत होने से पहले मिनिस्टर ये कहे हैं कि ऑन सामन हंग दिंगन यानी लोग गलत बातें फैलाते रहते हैं, इसके बारे में कि वे जाने वाले हैं और क्यों जाने वाले हैं। अभी तक मालूम नहीं है इनका अब फौखर कौन बनेगा। और ऐसे वोट फूडर जो है आबप और डायरेक्टर फॉक्स कम्युनिकेशन कैबिनेट फंड फीस प्रेसिडेंट का जो है श्रीमान हुम्फ्री दुंडास ये कहते हैं कि कुछ कैंडिडेट चुना गया है, रखा गया है ख़ास तौर पर इनका पदवी पर बैठने के लिए। मिनिस्टर ये भी पहले अपने पोर्टफोलियो प्रेसिडेंट के हवाले किए थे और ये अगस्त के पहली तारीख से होता, लेकिन प्रेसिडेंट मिनिस्टर के साथ मिलकर बात की है कि कुछ और ज़रूरी काम भी बाकी रह गए हैं मिनिस्टेरी पर, इस लिहाज से अगस्त के अंत तक इनको वहाँ पर रहना पड़ेगा। और इनका औंसलाह का कारण क्या है तो कहा जाता है कि अनेकों मुश्किलात जो होता है व्यक्तिगत से लेकर बलैत स्निफों तक जो होते हैं, और ऐसे वे कहते हैं कि प्रेसिडेंट के हाथ में होता है कि वे किसको बनूम करेगा और किसको वे खारिज करेगा। यह है मिनिस्टर अल्बर्ट युबिताना ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन एंड टूरिज्म का जो है अगस्त के अंत तक अपने पदवी पर रहेगा। प्रेसिडेंट सांतोकी बीते हुए बुध अगस्त के 16 तारीख को मिनिस्टर ब्रंटो सुमाहार जो है बेनलांस साकन का मिनिस्टर, ये अपने कैबिनेट पर इन्हें बुलाकर इनसे बात की है और वे कहते हैं कि जिस तरह से मिनिस्टर बातें किए हैं, ख़ास तौर पर बुध अगस्त के 9 तारीख जबकि दहदर इनहीम से मनाया गया और उसी रोज़ पर भी 133 साल या फ्रांस इमिग्रासी था, तो प्रेसिडेंट वे कहते हैं कि जिस तरह से मिनिस्टर बातें किए हैं ये रासिस्ती के इन्हें बंद कर देना चाहिए। और ये जो उन्होंने किए हैं मीडिया हाउस रेडियो 3 और दवार तैद के खिलाफ, ऐसे वे कहते हैं कि जिस तरह से मिनिस्टर ये काम करते हैं ये ठीक नहीं होता है और फ्रे मीनिंग्स आउटिंग खतरे में लाते हैं। मिनिस्टर को वहाँ पर भी ज़रूर से प्रेसिडेंट इनके साथ बात की है और इनको वार्निंग जो दिया गया है कि आगे चलकर भविष्य में ऐसे इनको ना करना चाहिए। और वे भी कहे हैं कि मिनिस्टर को जाकर भी ये मीडिया हाउस के साथ माफ़ी मांगना चाहिए जो गलत काम उन्होंने किए हैं। सुनने वालों को उपरन बदराडिंग जो होता है लैंडिंग सिस्टम लुफ्तहावन का, ये आपेंगल लुफ्तहावन का ये चोरी हुआ है। ऐसे तेई का मिनिस्टर अल्बर्ट युबिताना ये कहे है कि ये आपेंगल लुफ्तहावन पर यह कोपरन बदराडिंग जो होता है इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम ELS जो होता है वहाँ से चोरी किया गया है। ये एक नाफिकाती सिस्टम होता है लुफ्तहावन पर जो प्रेसिसी नादरिंग का देता है लैंडिंग्स बान का, और ऐसे भी ये ELS नादरिंग सिस्टम ये पिलोट को एक नौकरख बेल भी देता है किस तरह से इन्हों लैंड करना चाहिए। और अगर मिनिस्टर ये भी कहते हैं कि अभी उनको मालूम नहीं है कि ELS जो है ये ठीक तरह से काम भी करता है या नहीं, इसके बारे में अभी जानकारी नहीं आई है। फ़िलहाल ये खबर भी था कि कोपरन बदराडिंग जो था ये आपेंगल लुफ्तहावन से चोरी किया गया है। एक कानून ये भी पास हुआ है और ये है बलंगरेक वित्तवासन एंड टेररिज्म फिनांसिंग, ये खुद कर किया गया है। ये कानून जो बनाया गया है मनी लॉन्ड्रिंग के सिलसिले में, हालांकि काफ़ी ऐसे असम्बली तक इन पर कतास भी किए हैं और कई ऐसे सवाल भी था मिनिस्टर केनेथ अमुक्सी के लिए, लेकिन तो भी देखा गया है कि 35 आलमीन स्टेमन के साथ ये कानून पास हुआ है। और ऐसे भी NDP फ्रैक्सी जो है ये पूरा मायूस होकर ये स्टेमिंग जब हो रहा था तो वे साल से चले गए थे। मिनिस्टर अमुक्सी ये भी कहे है कि नवंबर में कैरिबियन फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स CFATF
یہ طے نہیں کرے گا یہ بلیک لسٹنگ جو سورینام کا ہونے والے ہے۔ اس کے بارے میں کافی چرچا کیا جاتا ہے، لوگ بھی یہ سوچ رہے تھے کہ نومبر میں یہ ہوتا، لیکن منسٹر یہ کہے ہے کہ یہ beoordeling فبروری 2024 میں ہونے والے ہے، اور جنتا یہ چاہتے تھے کہ یہ beoordeling جو ہو یہ سورینام کا یہ نومبر مہینہ میں یہ ہو نہیں سکا ہے، کیونکہ دی نیشنل اسمبلی میں وہاں پر دیکھا گیا ہے کہ bedrijfsleven اور ریسیس پیریوڈ جو ہوگا اسمبلی کا، تو کہا گیا ہے کہ کچھ اور سمے بھی ضروری پڑے گا کچھ اور قانون کو پاس کرنے کے لیے، تاکہ بلیک لسٹنگ جو ہے CFATF کا یہ سورینام کا نہ ہو۔ اور اس کے بارے میں ذکر بھی کیا گیا ہے، اور یہ بھی ویٹ بک فن strafrecht میں اگر ضروری رہے گا تو یہ بھی حصہ رہے گا اس کا، یہ قانون جو بنایا جائے گا یہ بھی حصہ رہے گا ویٹ بک فن strafrecht جو بھی ضروری پڑے گا۔ برود لیفرنگز پروجیکٹ کے بارے میں ذکر کیا گیا ہے جو کنڈر ہاؤسن اور بیارڈ ہاؤسن کے لیے کیا جاتا ہے سوسافو کے ذریعے سے۔ ایسے کام جو ہوتا ہے اسٹیخٹنگ 1-4-12 اور کابینٹ فنڈ پریزیڈنٹ کے ساتھ مل کر، تو یہ برود لیفرنگز پروجیکٹ جو ہے یہ ہو رہا ہے روزانہ، اور وہاں پر تازہ بریڈ جو دیا جاتا ہے کچھ اپ فن انسٹیلنگن کو سورینام میں۔ یہ پروجیکٹ جو ہے اگست کے 31 تاریخ اس مہینہ پھر ختم ہو جائے گا۔ پریزیڈنٹ یہ کہی ہے کہ وہ چاہتے ہیں اس خاص پروجیکٹ کا برہنتی ہو، آگے چلے اور چلتے ہی رہے اور لوگوں کی مدد ہو سکے۔ سوشال اور ینگرن بلیٹ جو ہوتا ہے یہ ہوغ پریوریٹیٹ ہوتا ہے اور ان کو انڈرسٹینڈنگ کی ضرورت ہوتا ہے۔ کابینٹ فنڈ پریزیڈنٹ یہ پروجیکٹ جو ہے دوستور بھی کیے تھے منسٹری فن سوسافو کے پاس، اور جہاں پر فٹسل ذکر ہے اور ہوپ جو ہوتا ہے سوشال انسٹیلنگ کے لیے سورینام میں، جیسے یہ بھی باتا جائے گا کنڈرٹہوس میرشویخ کو، ہوسا اشیانا کو، ہوسا البرٹینا، Stichting Kinderthuis Tamara, Huizen Campagne, Esther Stichting Kinderthuis Sanaten Dharm اور لیرلنگن جو ہوتا ہے OS پوواکا اسکول کا، وہاں پر یہ برود پروجیکٹ چلے گا۔ اور پریزیڈنٹ یہ بھی کہے ہے کہ یہ انیشیٹو وہ چاہتے ہیں کہ ہمیشہ آگے بڑھتے رہے اور ان کا انڈرسٹینڈنگ وہ ضرور سے دینے والے ہیں۔ SBM جو ہے آ کر جنتا کو بھی بتلائے ہے اخبار کے ذریعے سے۔ داخلہ سورینام میں ذکر جو کیا گیا تھا کہ لاکھ درک کے بارے میں کافی لوگ شکایتیں کرتے رہتے ہیں، اور ایسے بدھ اگست کے 16 تاریخ ایک پریس بریفنگ SBM جو کیے تھے اور یہ بھی لاکھ واٹ درک کے بارے میں جنتا کو سمجھائے ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ کافی شکایتیں جنتا کا اندر آتا ہے اور ضروری پڑے کہ یہ جنتا کو بھی بتلایا جائے گا کہ کارن کیا ہوتا ہے کہ ایسے لاکھ درک کچھ جگہوں پر ہوتا ہے اور کچھ جگہوں پر بالکل پانی نہیں نکلتا ہے نل سے، اور یہ کلنٹن بستان جو دن بدن بڑھتے جاتے ہیں اور اس لیے اور زیادہ پانی ضرورت پڑتا ہے لوگوں تک پہنچانے کے لیے، اس لیے بھی کچھ پروجیکٹ بنایا جاتا ہے۔ فوڈ بریڈنگ میں رکھا گیا ہے جو کووڈ پینڈیمک سے پہلے بھی شروعات ہوتا، لیکن کووڈ بیچ میں آ گئے تو یہ پھر سے ٹالا گیا ہے، اور دیکھا جاتا ہے کہ بیتے ہوئے 10 سال یہ کلنٹن بستان جو ہے 3 گنا اور زیادہ ہو گئے ہیں۔ اور اس کے ساتھ بھی کہتے ہیں کہ فرٹراخنگ اور ارتھ بریڈنگز ویرکسامید جو ہوتا ہے انفیسٹیرنگ بھی ان کے لیے کرنا ضروری ہوتا ہے، یعنی پانی کا مانگ زیادہ ہوتا ہے سورینام میں، جنتا اس کا مانگ جو کرتے ہیں۔ اور وہ بھی کہتے ہیں کہ یوں اچانک بجلی کے چلے جانے سے یہ مشکلات بھی ہوتا ہے، جہاں پر یہ پمپن جو ہوتا ہے یہ پمپنگ جو ہوتا ہے کم ہو جاتا ہے، 10 سے 14 دنوں تک لگتا ہے، پھر مہینہ لگ جاتا ہے یہ درک کو واٹر درک کو ہیئر کرنے میں۔ اور ایسے کئی باتیں وہ کہے ہیں، اور وہ بھی کہے ہیں کہ جہاں پر لاکھ درک ہوتا ہے وہاں پر پانی کو لیفر کرانے کے لیے، یہ واٹر لیفرنگ کو کرنے کے لیے اور پھر ہوہنگ پھر پمپنگ کا کرنے کے لیے پورا زور طور سے کام کیا جاتا ہے، اور اس کے لیے کم سے کم $1 ملین پیسہ خرچہ لگے گا، تب جا کر یہ پورا سمسیا جو ہے دور ہو جائے گا۔ یہ خبر بھی تھا SVM کی طرف سے۔ سننے والوں، کرافٹرز کو نکالا جاتا ہے واٹر کان سے اور انہیں ریفو پلین پر رکھا جاتا ہے۔ ریہابلیٹاسی مرمت کے کام کیا جاتا ہے اور کرافٹرز کو نکال کر ریفو پلین کی طرف رکھا گیا ہے۔ ایسے ڈائریکٹر کلچر کا ہے روسلینا ڈان یہ بھی کہی ہے۔ یہ پریس کانفرنسی منسٹر یعنی منسٹری فار انڈرویز ویٹنسکاپ اینڈ کلچر کے ساتھ یہ کانفرنسی جو انہوں نے لگائے تھے، تو وہ کہتے ہیں کہ طے ہوا ہے کہ اس خاص گروپ کو وہاں پر رکھنے کے لیے
اور ان کو بھی کچھ خرچہ کمپنساسی دینے کے لیے یہ اسٹنٹ ہولڈرز کو کمپنساسی دیا جائے گا اور یہ فیرکوپ اسٹنٹ ہولڈرز جو ہوتا ہے اس لوکاسی پر رہے گا اور ان سبھی کے ساتھ بات بھی ہوا ہے انڈر ہینڈلنگ بھی ہوتا ہے یہ اسٹنٹ ہولڈرز کے ساتھ کہ کتنا لوگوں کو دیا جائے گا اور یہ ریہابلیٹاسی ورکسامہید جو ہے واترکان کا کیا جائے گا اور ایسے بھی قریباً 1 سال لگ جائے گا اس کو ریہابلیٹیٹ کرنے میں یہ واترکان پر ہوگا اور ایسے بھی ایک کلچرل پت بنایا جائے گا کلچرل ایکٹیویٹیٹن کے لیے اور یہ سبھی کو سورینام کو اور شاندار بنانے کے لیے وہاں پر یہ کام یہ ریہابلیٹاسی جو کیا جاتا ہے ایسے بھی پاراماریبو اربن ریہابلیٹیشن پروگرام پرپ کے ذریعے سے سرکار یہ اپلاسنگ جو دیتے ہیں اور پرپ سرکار کے ساتھ بھی مل کر یہ سویرفش پرابلماتک جو ہے بینستات پاراماریبو میں اس پر بھی سوچ وچار کرتے ہیں کہ کس طرح سے ان لوگوں کو وہاں سے نکالا جائے بائیڈخنگ جو کیا گیا ہے پریسیڈنٹ سانٹو کی بائیڈخنگ جو کیا ہے بیتے ہوئے سوموار اگست کے 14 تاریخ کو پروکرر جنرل کا وہاں پر بھی فی پے تھا دیانا فورسٹر اور یوسپول کا منسٹر وہاں پر تھا اور یہ بھی خاص طور پر دیکھا گیا ہے کہ کتنے بار بھی ایسے ہوا ہے کہ کوالٹی بھی شکایتیں کرتے ہیں سرکار کے ساتھ مل کر کافی مشکلات ہوتا ہے دونوں کے بیچ تو بھی دیکھا جاتا ہے کہ بیتے ہوئے سوموار اگست کے 14 تاریخ وہاں پر پریسیڈنٹ شیل پیلیس پر بائیڈخنگ جو ہوا ایڈوکیٹ جنرل گارشا رام چرن پراخ سنگھ کا اور یہ بھی پروکرر جنرل کے پدوی کے لیے ہافن یوسٹیسی کے پاس اور ایسے دیکھا جاتا ہے کہ کافی سمے سے اس پدوی پر وہ وارنیمنٹ جو تھے اور پھر اس کے بعد پلاس فرفانگن ریختر ایرک رچ کو بھی رکھا گیا ہے اور ایسے یورسٹ سینتھیا کلین شیوز بھی وہاں پر پلاس فرفانگن لٹ جو رکھا گیا ہے انسٹالاسی جو ہوا ہے ہاف کے پاس اور یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ برٹن خوون اوپن بار سٹنگ میں یہ ہوا ہے اور ایک کمپلیٹ برنومنگس پروسیس جو ہے یہ بھی شروعات سے کچھ مشکلات لے کر آئے ہے اور دیکھا جاتا ہے کہ ایسے بھی ذکر بھی کیا گیا تھا جو ریخیرنگس فرخادرنگ ہوا تھا اگست کے 2 تاریخ کو تو فیصلہ بھی ہوا تھا وہاں پر کہ پیشی کا فارمیل بنومنگ بھی ہونا چاہیے پھر ویس پریزیڈنٹ دیکھا گیا ہے اس خاص فرخادرنگ میں نہیں تھا کافی مشکلات دونوں کے بیچ میں بھی ہوتے ہیں اور ایسے بھی آباب کا منسٹر چلے گئے تھے اس فرخادرنگ سے اٹھ کر اور ایسے بھی دیکھا گیا ہے کہ پریزیڈنٹ کوالٹسی کے ساتھ مل کر بات کیے ہے آباب کے ساتھ مل کر بھی اور ایسے ریسولیٹسی جو ہے بنومنگ کا اسے ٹھیک کرانے کے لیے اور آباب بھی ضرور سے اس میں حصہ دار بھی تھا اور وہ بھی وہاں پر تھا جبکہ یہ بنومنگ جو ہوا ہے بائیڈخنگ جو ہوا فیپے برنسویک یہ بھی کہتے ہیں کہ باؤٹرش ان کے ساتھ بات کرتے ہی یہ بھی پریزیڈنٹ کے پاس خراج سے ان کو مل سکتا ہے ذکر بھی ہوا ہے دخلات سورینام میں اس کے بارے میں اور یہ بھی ویس پریزیڈنٹ رانی برنسویک یہ کہے ہے کہ دیسی باؤٹرش جو آؤٹ پریزیڈنٹ آؤٹ لیخر ریڈر اور ہوفر تخت جو ہوتا ہے 8 دسمبر ماڈرن پروسیس میں یہ فیپے کے ساتھ بات کریں گے تو پریزیڈنٹ کے پاس وہ جا کر خراج سے ان کو مل سکتا ہے ان کر فر اور ڈیلنگ کے لیے اس کے بارے میں وہ ذکر کیے ہے اور یہ آخری سیٹنگ جو ہو رہا تھا باؤٹرش کا یہ 8 دسمبر پروسیس میں جو پچھلے مہینہ جو ہوا تو اس میں بھی ضرور سے وہ کہے تھے کہ ان کو ایک فائدہ ہے یہ فونس کا کہ اگر ان کا فر اور ڈیلنگ بھی ہو تو یہ راجا کے پاس جائے گا کیونکہ راجا تو پریزیڈنٹ سے اور اونچا پدوی پر ہوتا ہے تو ایسے وہ کہتے ہیں کیونکہ بیتے ہوئے یولی 8 تاریخ کو افریقن رائل کنگڈم آرک کا جو کرون یہ کنگ آفرو سورینام ہیریٹیج کا یہ رانی برنسویک کو دیا گیا تھا اور ایسے بھی ایڈوکیٹ ہیوگو ایسڈ بھی کہتے ہیں جو نابستاندن کے طرف سے لڑائی جو کرتے ہیں یہ 8 دسمبر ماڈرن اسٹراف پروسیس میں کہ باؤٹرش کو خراجی نہیں ملنا چاہیے اور پریزیڈنٹ اپنے زبان کو رکھنا چاہیے اگر پریزیڈنٹ اپنے زبان کو رکھے گا تو باؤٹرش کو خراجی نہیں ملے گا اور ایسے اس کے بارے میں ذکر کیا تو یہ بھی فیپے جو کہہ رہے تھے کہ باؤٹرش ان کے ساتھ تعلقات کر سکتے ہیں تو پھر جا کر پریزیڈنٹ کے پاس ان کے لیے خراجی کے بارے میں بات ہو سکتا ہے
ओपराची ग्रानमाती का जिक्र भी हुआ है। ये दर्द एडिसी जो है ओपराची ग्रानमाती का, जहां पर नेशनल लेकर भी शुरुआत किए थे। बीते हुए सोमवार अगस्त के 14 तारीख को शुरुआत भी किया गया ये सिविल मिलिटर ओपराची ग्रानमाती के साथ, और ये हो रहा है लंगाताबिकी पोवाका और कोरोनी के साथ कॉर्नेलस कुंद्रे में ये मदद जनता को पहुंचाया जाता है। पहला फास भी शुरुआत हो चले थे अगस्त के 14 से लेकर अगस्त के 21 तारीख जो रहेगा, और जनता जो है लंगाताबिकी का और आसपास के लोगों को, वहाँ के लोगों को भी मदद दिया जाएगा। ये tandheelkundige और oogheelkundige behandelingen इन सभी के लिए, और ऐसे भी इनके लिए सूरीनाम और नीदरलैंड स्पेशलिस्टन भी वहाँ पर आए हैं। ये ख़ास ऑपरेशन जब होने वाले हैं तो फिर उसके बाद अगस्त के 25 और 26 तारीख पोवाका में जाने वाले हैं, ऐसे डिफेंस का मिनिस्टर भी बतलाए हैं। ये भी ख़ास तौर पर होता है जहाँ पर भी लोगों को मदद दिया जाता है, ये ख़ास ऑपरेशन के साथ, और ये ऑपरेशन ग्रानमाती का जिक्र होता है जो नेशनल लीगर जो मिलकर करते हैं सूरीनाम और नीदरलैंड स्पेशलिस्टन के साथ मिलकर बेनेलैंड में। लोगों जिनको बेपर्किंग होता है इनको भी एक्स्ट्रा uitkering का वादा जो किया गया है, तो ये वादा अभी तक पूरा नहीं हुआ है। दहब्लत सूरीनाम की रिडक्सी को काफ़ी ऐसे शिकायतें जो जनता के अलंग से मिला है कई ऐसे जगहों से कि एक्स्ट्रा फिनेंशियल uitkering जो है लोगों के लिए जिनको बेपर्किंग है, तो ये पैसा लोगों के लिए अभी तक नहीं ओवर मार्क किया गया है, और इसके बारे में लोग कई महीने से इंतज़ार भी करते हैं। और ये फर्स्ट फरहुडिंग जो सरकार के अलंग से लोगों को दिया जाता है अपने ज़िंदगी के गुजर बसर करने के लिए, तो सरकार भी वादा किए थे ये एक्स्ट्रा uitkering 1800 SRD का ये पैसा कुछ लोगों को नहीं दिया गया है। ऐसे भी ये सोशल फंगनेट का एक प्रोजेक्ट है जो सुसाफो के ज़रिए से किया जाता है, और सुसाफो भी हाल ही में शुरुआत की है, और देखा जाता है कि ये uitkering जो है अभी तक लोगों को नहीं दिया गया है महंगाई के लिए, और कुछ लोग भी कहते हैं कि ये 1750 SRD जो था इन्हें अब तक जो किया गया है 3550 से, तो काफ़ी फरवानिंग जनता के लिए आते हैं। सरकार को ठीक तरह से जानकारी लेकर आना चाहिए इन लोगों तक, ताकि ये लोग भी समझें और जाने ये फरहोगिंग किस तरह से है या uitkering किस तरह से है, और महीना यूली में जबकि नहीं मिला तो ये लोग भी काफ़ी इंतज़ार भी करते हैं। तो सरकार को भी जाकर इन लोगों को जानकारी देना चाहिए, और इन सभी का हाल भी कुछ ठीक नहीं होता है, क्योंकि ये लोग भी होते हैं जिनको बेपर्किंग होता है, जो ठीक से चल फिर नहीं सकते हैं या बात भी नहीं कर पाते हैं। ऐसे लोगों के साथ इस तरह से लोग पेश आते हैं, और लोग को भी काफ़ी मुश्किलात होता है इसके साथ। सूरीनाम में ये भी देखा जाता है 2024 का पहला क्वार्टाल में ये bankbiljetten SRD 200 और SRD 500 का जो देखा जाएगा ये ATMs में रखा जाएगा। ऐसे कहा गया है द सेंट्रल बैंक ऑफ सूरीनाम CBVS ये भी कहे है कि ऑफिशियल रोलाची में लाने के लिए bankbiljetten जो होते हैं SRD 300 और SRD 500 का ये होगा जनवरी साल 2024 अगले साल, और ये भी पहला क्वार्टाल में जो होगा। कहा भी गया है पहले भी बीफे को सेंट्रल बैंक ऑफ सूरीनाम का गवर्नर ये भी कहे थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि जो लाख कोप्यूरस होता है यानी 150 या लाख कोप्यूरस और जो होता है ये लागू रहेगा, इनको नहीं निकाला जाएगा। और ये भी होता है कि ये होगर कोप्यूरस का रखा जाता है, ये मैक्रो इकोनॉमिक ontwikkeling से जो जुड़ा होता है, इन्फ्लेशन geld ontwaarding और ऐसे शार्टाल geld की ज़रूरी काफ़ी पड़ता है, और ये ATMs के पास ये पैसा कम होता है क्योंकि arbeidsintensiteit ज़्यादा होता है, और ऐसे भी ये verwerking biljetten का होगा। कहा भी जाता है CBVS के अगवाकारों के ज़रिए से कि ये होगर कोप्यूरस को लाने से ये लाखर कोप्यूरस को नहीं निकाला जाएगा, और ऐसे भी कहा जाता है कि ये कोई ऐसे वजह नहीं होता है geldzuiveringsactie का, और devaluatie के बारे में ये गवर्नर टेक्निस कहते हैं कि इनके बारे में चर्चा भी नहीं होता है, और ये geld hoeveelheid कितना होगा बिना डेकिंग इसके बारे में अभी तक जिक्र नहीं हुआ है। फ़िलहाल साल 2024 में पहला क्वार्टाल में ये होगा कि आप भी देखेंगे SRD 300 और SRD 500 का bankbiljet जो रहेगा।
एक और ख़बर है, आखिरी ख़बर आपके सामने हम रखते हैं और ये भी MMCE की तरफ से। जनता जो होता है निकेरी का काफ़ी शिकायतें करते हैं ये मुंगना मेडी सेंटर के पास। जिस तरह से लोग वहाँ पर इलाज करते हैं और काम करते हैं तो वहाँ की जनता काफ़ी एतराज़ जो करते हैं इन सभी के काम पर। और ऐसे भी देखा गया है कि लोग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जाकर अपने मुश्किलात सामने रखते हैं, लेकिन MMCE का डायरेक्टर ये कहते हैं, अलखमीन डायरेक्टर जो होती है शाइस्ता अब्दुल ये कहते हैं कि लोगों को भी इस पर गौर करना चाहिए कि MMCE के पास एक क्लख्तन सिस्टम है और वहाँ पर इनको जाकर अपना शिकायतें दर्ज करना है। और वहाँ पर भी एक ख़ास ग्रुप भी होता है ये क्लख्तन कमेटी में जो आपके जो शिकायतें होते हैं इस पर गौर करते हैं और डायरेक्टर को राय भी देते हैं क्या इनको आगे करना चाहिए। ऐसे भी देखा जाता है कि वहाँ पर भी एक मेडिस्टर कॉलेज होता है जो इसके साथ कोशिश करते हैं उपाय लाने के लिए लोगों के मुश्किलात में। और ऐसे भी कहा जाता है कि लोगों को भी इस पर गौर करना चाहिए कि जहाँ पर काम होता है वहाँ पर गलतियाँ भी होता है और अगर गलतियाँ वहाँ पर होता है तो वहाँ पर जाकर सुधारने की कोशिश करे, ना तो सिर्फ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जाकर अपनी आवाज़ उठाए। इनसे लोगों को कुछ हासिल नहीं होगा और अगर आप वहाँ पर ये ज़िक्र करेंगे तो कोई आपके मुश्किलात इनसे पूरा नहीं होगा। ऐसे देखा जाता है निकेरी में भी डेंगू और इन्फ्लुएंजा खफालन ज़्यादा होता है, वहाँ पर भी अस्पताल भरा भरा होता है और ऐसे भी काफ़ी मुश्किलात होता है। ये एर्नस्ट खसपुत खफालन को प्रियोरिटी दिया जाता है और बाकी खफालन मिल्दर खफालन जो होता है इसको बाद में लोग इलाज जो करते हैं। फ़िलहाल वे भी कहते हैं कि ज़रूरी ये होता है कि जनता को समझना चाहिए कि एक क्लख्तन कमेटी वहाँ पर MMCE के पास है और वहाँ पर जाकर इन सभी को बात करना चाहिए। एक क्लख्तन कमेटी जो होता है वहाँ पर एक एक्सटर्न ग्रुप जो होता है जो काम करते हैं, इनमें फंक्शनरिसन होता है, मिनिस्ट्री फायुस्पॉल का maatschappelijke medewerkers होता है और डॉक्टर इत्यादि इनमें बैठक जो लिए है। तो ये सभी खबरें आपके लिए प्रोग्राम में थे आज सनीचर अगस्त के 19 तारीख के लिए। नमस्कार, खुदा हाफिज़।